नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं खुश आमदीद कहते हुए। इस्तकबाल है मौलाना साहब। नाज़रीन आप सबका भी इस्तकबाल है। हिंदुस्तान में इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक आज 9 ज़िलहिज है, यानी यहाँ आज हम कह सकते हैं कि यौम अरफा है, जबकि सऊदी अरब में और दीगर ममालिक में आज ईद उल अज़हा का त्यौहार मनाया जा रहा है। तो इस मौके पर आइए मुबारकबाद पेश करते हैं अपनी जानिब से, मौलाना साहब की जानिब से, अपनी पूरी टीम की जानिब से और जी सलाम की जानिब से। नाज़रीन नक़ूलु लिजमीअल मुशाहिदीन अल्लज़ीना युताबिऊना बरनामिजना फ़ी दुअलिल ख़लीज अल अरबिय्या व अक़तारिल आलम अल उख़रा कुल्ल आमिन व अंतुम बिअल्फ़ि अल्फ़ि ख़ैर असाकुम मिन अवादा व नतमन्ना लिहुज्जाजिना अल किराम हज्जन मबरूरन व सायन मशकूरन व ज़ंबन मग़फ़ूरन वल औदतु लिअवतानिकुम सालिमीना गानिमीना बिइज़्निल्लाह। नाज़रीन अपने तमाम हुज्जाज किराम की खिदमत में भी हम मुबारकबाद पेश करते हैं और हमारी यही तमन्ना है कि अल्लाह ताला उनका हज और उनकी सही को मशकूर करे, मकबूल करे और वो अपने अपने वतनों को सालिमीन गानिमीन सही सलामत लौटें। ये हमारी दुआ है, हमारी तमन्ना है। और आइए मौलाना साहब से भी मुबारकबाद ले लेते हैं तमाम नाज़रीन के लिए। जी हम सब की तरफ से, मेरी तरफ से सबको मुबारकबाद। तो नाज़रीन जैसा कि अर्ज़ किया है कि इस वक्त सऊदी अरब में जो हुज्जाज किराम हैं वो मनासिक हज अदा कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा कल वक़ूफ़ अरफ़ा था। वक़ूफ़ अरफ़ा के बाद वो तमाम जो है वो मुज़दलिफ़ा की जानिब रवाना हुए और आज वहाँ नमाज फ़ज्र की अदायगी के बाद हम देखेंगे कि वो दीगर मनासिक अदा करेंगे और आज ही जो है वो अपनी अपनी क़ुरबानी भी पेश करेंगे। तो जहाँ तक ईद क़ुरबान का ताल्लुक़ है, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यादगार है और अल्लाह ताला को ये अमल इतना महबूब है, इतना पसंदीदा है कि जब तक इस कुर्रे अर्ज़ पर एक भी फ़र्ज़ंद तौहीद, एक भी मुसलमान बाक़ी है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये जो यादगार है ये भी बाक़ी रहेगी। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या जैसा कि आपको याद होगा, हमने मौलाना साहब के साथ जाना था मिलकर कि किस तरह वो अपने बेटे को, अपने इकलौते बेटे को लेकर क़ुरबानगाह की जानिब बढ़ते हैं। ज़बा करने वाला जान रहा है कि मुझे ज़बा करना है, अल्लाह की राह में क़ुरबान करना है अपने बेटे को, और जो ज़बा होगा वो भी जान रहा है कि आज जो है वो मैं खुदा के हुजूर पेश होने वाला हूँ, अब क़ुरबान किया जाने वाला हूँ। लेकिन उनके सब्र व इस्तक़ामत, उनके हिम्मत, उनके हौसले की दाद दीजिए कि कहीं कोई नदामत नहीं, कोई पछतावा नहीं, कोई पशेमानी नहीं, कोई इज़्मेहलाल नहीं, कोई इज़्तिराब नहीं, कोई बेचैनी नहीं, कोई घबराहट नहीं। दोनों चले जा रहे हैं और ऐसे मौके पर शैतान जो इंसान का अज़ली दुश्मन है वो किस तरह से बहकाता है, ये हम मिलकर मौलाना साहब से जानते हैं। जी मौलाना साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, हम सब के लिए खुशी का दिन है, मुबारकबाद का दिन है कि अल्लाह ताला ने एक अहम फरीज़े की तकमील के लिए लाखों इंसानों को अपने दर पर बुलाया है। और आज वो अरफात जो सबसे बड़ा रुकन आज़म है हज का, वो फरीज़ा अंजाम देने के बाद फिर वो आगे बढ़ेंगे और कंकरियाँ मारने के लिए मुज़दलिफ़ा होते हुए मिना पहुँचेंगे। और कंकरियाँ मारने में जो हिदायत है वो जो हज़रात वहाँ पहुँच चुके हैं उनसे तो हमारा तखातुब इस वक्त मुमकिन नहीं, लेकिन जो हज़रात इंशाअल्लाह बाद में जाएंगे, अल्लाह ताला औरों को भी वहाँ जाना नसीब करे और सब वहाँ पहुँचें। उनकी हिदायत ये होती है कि वो रास्ते में से कंकरियाँ उठाते हैं और कंकरियाँ बड़ी बड़ी नहीं, जिन्हें पत्थर मारना नहीं होते, चने या मटर के दाने के बराबर की कंकरियाँ होती हैं। और उसके मारने का भी तरीक़ा ये होता है, इस उंगली के खम को बना कर और यहाँ अंगूठा रखा जाता है, यूँ उछाली जाती हैं वो। मौलाना साहब ये ख़ास तरीक़ा क्यों? क्या हम डायरेक्ट वो कंकरियाँ जिस तरह किसी को पत्थर मारते हैं उस तरह नहीं मार सकते? उस तरह भी मार सकते हैं, लेकिन ये इसकी कुछ ख़ास हाँ, इसका कोई ख़ास फ़ायदा है। दूसरे ये कि बहुत ज़ोर से मार के कुछ अपना झुंझलाहट निकालना मकसद नहीं होता है। कुछ लोग ये करते हैं, जूते मारते हैं, कुछ लोग बड़े बड़े पत्थर मारते हैं और वो समझते हैं कि ये जो जमरा, 3 जमरात हैं वहाँ, जमरा ऊला बड़ा, हम आजकल आम ज़ुबान जो लोगों के बोलने की है वो छोटा शैतान, बड़ा शैतान, दरमियाना शैतान, ये बोलते हैं। चूँकि वो शैतान समझते हैं और उसको पत्थर मारना है तो वो समझते हैं कि जितना बड़ा पत्थर मारेंगे उतना ज़्यादा शैतान को तकलीफ़ पहुँचेगी। असल चीज़ जो है वो उस शैतान को मारना नहीं है, बल्कि वो शैतानत जो हमारे अंदर बैठी हुई है, वो हमारे नफ्स अम्मारा के साथ जो जुड़ा हुआ है, वो उसका मुकाबला करना है और उसके लिए अपने आप को तैयार करना होता है। तो वो कंकरियाँ वहाँ से उठाई जाती हैं
اور وہ کنکریاں ماری جاتی ہیں، اور اس کے لیے ہدایت یہ ہوتی ہے کہ وہ جو ستون بنا ہوا ہے وہاں سب سے زیادہ بھیڑ ہوتی تھی جی، اور ایک دوسرے کو دھکا مکی کرتے تھے، اور بھیڑ ہونے کی وجہ سے کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ پیچھے والوں نے کنکری پھینکی، وہ وہاں پہنچی نہیں، وہ آدمی کے اوپر ہی گر گئی، اور یہ دھکا مکی میں چوٹ بھی آ جاتی تھی، پریشانی ہوتی بالکل۔ تھی۔ تو اب اس کے لیے حکومت نے اوپر بھی ایک منزل بنا دی ہے اس میں اب آسانی ہو گئی، بھیڑ زیادہ بالکل نہیں مولانا ہوتی۔ صاحب، کچھ دیر میں اگر ہم نے یہ براہ راست یہ مناظر اپنے اس پروگرام میں شامل کیے تو انشاءاللہ آپ سے تفصیل سے اس بارے میں جانیں گے۔ فی الحال ہم یہ جان لیتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہکایا شیطان نے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے دل میں بھی یقیناً کچھ ایسے خیالات پیدا کیے ہوئے ہوں گے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 3 مقامات پر اس شیطان کو کنکریاں ماری۔ شیطان تو چلا گیا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام چلتے گئے، قربان گاہ کی جانب جب بڑھے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو انہوں نے چہرے کے بل، پیشانی کے بل زمین پر لٹا دیا، فلما اسلما وتلہ للجبین، جی، اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ قربانی کی تیاری کی۔ جی۔ وہ ایک جو لمحہ تھا مولانا صاحب، وہ کتنا دشوار گزار تھا، کتنا صبر آزما تھا، اور ان دونوں کی ہمت اور حوصلے کی اگر ہم بات کریں تو اللہ کی راہ میں قربان ہونے چلے ہیں اور قربان کرنے چلے ہیں۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح پسند فرمایا اور کیا کلمات تھے جو ادا ہوئے، اور کس طرح وہ جنت سے ایک مینڈھا آیا جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بدلے؟ دیکھیے، جب اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا اور وہ چلے ہیں، یہ انتہائی عظیم قربانی کا موقع تھا۔ یعنی ایک بوڑھا باپ جس نے 1000 تمناؤں کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کر کر کے ایک بچہ مانگا ہے، اور وہ مل بھی گیا، اور وہ ملا بھی اس طور پر ہے کہ بیوی نے بھی کہا تھا کہ میں اس بڑھاپے میں اس بانجھ عورت ہوں، میرے کہاں بچہ ہوگا، یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اتنی عمر میری ہو گئی ہے، لیکن فرشتے نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا ہے، اور وہ ہوا، اور وہ بچہ اس قابل ہوا کہ فلما بلغ معہ السعی، باپ کے ساتھ دوڑنے کے قابل ہو گیا ہے۔ اب تمنائیں دل میں پیدا ہو جاتی ہیں، مستقبل کے کچھ منصوبے سوچ لیتا ہے آدمی، ایسے وقت میں حکم دینا، اور جو قربان کر رہا ہے وہ بھی 100% پوری طرح سے آمادہ ہے۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ وہ تو ابراہیم تھے، پیغمبر ہو چکے تھے، عظیم خوبیاں ان کے اندر پیدا ہو چکی تھی، وہ تو بھی بچہ ہے، وہ بچہ بھی اپنے آپ کو کہہ رہا ہے کہ مجھے آپ صبر کرنے والا پائیں گے، آپ کیجئے جو کچھ آپ کو حکم ہو رہا ہے۔ اور انہوں نے لے جا کر، اور قرآن مجید کا بیان یہ ہے کہ وہ انہوں نے پیشانی سامنے نہیں رکھی، چہرہ سامنے رہتا تو ممکن ہے، حالانکہ اتنے مضبوط آدمی کو کوئی چہرہ نہیں تبدیل کر سکتا، لیکن پھر بھی انہوں نے چہرے کو پیچھے نیچے کر کے اور اس کو لٹایا اور چھری چلائی، اور جب وہ کاٹ نہیں رہی تھی تو بار بار جھنجھلاتے تھے اور چھری تیز کرتے تھے۔ آخر اس کے بعد انہوں نے چھری پھیری، اور آنن فانن میں انہیں محسوس بھی نہیں ہوا کہ کس وقت میں بچے کو قدرت نے ہٹا دیا اور جنت سے ایک مینڈھا لا کے اور لٹا دیا گیا۔ انہوں نے چھری چلائی اور خون بہا تو وہ یہ مطمئن ہوئے کہ میں نے اپنی فریضہ تکمیل کر دیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فلما اسلما وتلہ للجبین ونادیناہ، ہم نے اسے آواز دی ابراہیم کو، ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین، تم نے اپنی تکمیل حکم کی پوری کر دی، جو کچھ خواب میں ہم نے تمہیں ہدایت دی تھی وہ تم نے پوری کر دی، تم نے اپنی طرف سے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اور واقعتاً انہوں نے اپنی طرف سے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، یہ اللہ کی مرضی تھی۔ یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ اسماعیل کو قربان کر دیا جائے اور انہی کی نسل سے جو آنے والے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، نعوذ باللہ، ان کا رستہ روک دیا جائے۔ بالکل مولانا صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں امتحان دینے والا ناکام نہیں ہو رہا ہے، یہاں امتحان لینے والا پکار اٹھتا ہے کہ بس بس تم امتحان میں کامیاب ہو گئے۔ تو یہ واقعی بہت بڑی کامیابی ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حج کے لیے تو یہ کہا ہے کہ حج کے لیے استطاعت ضروری ہے، کہ وہاں وہ شخص جائے، حج اس پر فرض ہے جو استطاعت رکھتا ہو، لیکن قربانی کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح آفاقیت دی، اسے یونیورسلائز کر دیا گیا کہ جہاں بھی مسلمان ہیں اور وہ حیثیت رکھتے ہیں، قربانی کر سکتے ہیں، تو وہ قربانی ضرور کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو شاعر ہیں انہیں وہ زندہ جو ہے وہ رکھیں، زندہ و جاوید رکھیں۔ تو یہ جو قربانی ہے مولانا صاحب، کل انشاءاللہ ہمارے ہندوستان میں بھی اور بر صغیر کے دوسرے علاقوں میں عید قربہ منائی جائے گی، عید الاضحیٰ منائی جائے گی، تو اس کے لیے ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے ناظرین کو کچھ بتا دیں کہ کس طرح سے، کب اس کا آغاز ہوتا ہے، کب اس کا اختتام ہوتا ہے، آخری دن کون سا ہوتا ہے قربانی کا، بہتر طریقہ کیا ہے، بہتر اوقات اور بہتر ایام کیا ہیں؟ دیکھیے، جو قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی وہ تو ایک خاص مقام پر ہے، اور وہ تمام ارکان اسی جگہ ادا کیے جاتے ہیں، دن بھی اس کے مقرر ہیں اور جگہ بھی اس کی مقرر ہے۔ پوری دنیا میں کہیں بھی کوئی آدمی حج کرنا چاہے، کتنا ہی کوئی مقدس مقام ہو، مسجد ہو، جامع مسجد ہو، مسجد اقصی کیوں نہ ہو، مسجد نبوی ہی کیوں نہ ہو، جو طریقہ جو بنا دیا گیا ہے پروردگار کی طرف سے، حج تو وہیں ادا ہوگا۔ اور انہی 5 دنوں کے اندر سارے ارکان ہوتے ہیں،
جو 8 سے شروع ہوئے اور آج وہاں 10 ہے، تو وہ ارکان تو وہاں ہوں گے اور وہیں پر پورے ہوں گے، لیکن اسی کا ایک حصہ خدا پاک نے وہاں محدود مقام سے ہٹا کر ایک عام آفاقی اور پوری دنیا کے لیے کر دیا۔ اب سارے اہل اسلام اس قربانی میں اپنی اپنی جگہ رہتے ہوئے حصہ دار ہو جاتے ہیں۔ ان کے لیے 3 دن مقرر کیے گئے ہیں۔ پہلا دن تو ہمارے ہندوستان اور اس کے آس پاس کے ملکوں کے لحاظ سے پہلا دن کل ہے انشاءاللہ تعالی، یعنی 10 تاریخ جس کو ہم عید الاضحیٰ کہتے ہیں، وہ سب سے پہلا دن سب سے بہتر ہے، یعنی سب سے اچھا یہی ہے کہ ہم قربانی اگر ہم کر رہے ہیں تو پہلے دن کریں۔ لیکن خدا پاک اس بات کو جانتا تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ قربانی کریں گے اور ایک ہی دن میں سب کو کاٹنا اور تقسیم کرنا سارے کام مشکل ہو جائیں گے، اس لیے ہمارے اوپر ترس کھاتے ہوئے اس نے 3 دن تو کر دیے، لیکن یہی بتایا کہ پہلا دن جو ہے سب سے مقدم ہے، اس کے بعد دوسرا دن، اس کے بعد تیسرا دن۔ اس لیے کل صبح صادق سے تو وقت نہیں ہوتا، لیکن ایک مسئلہ علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے شہر میں یا قصبے میں جہاں عید کی نماز ہوتی ہے وہاں پر تو عید کی نماز ہونے کے بعد ہی قربانی ہوگی، لیکن گاؤں دیہات میں اس کی اجازت دی جاتی ہے۔ چھوٹا سا سوال مولانا صاحب، جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ عید الفطر میں تھوڑا اطمینان ہوتا ہے، نماز عید یا نماز عید کی ادائیگی کے لیے اتنے جس کو کہتے ہیں کہ جلدی نہیں ہوتی۔ عید قربہ میں، عید الاضحیٰ میں ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑی سی صورت ہوتی ہے، تھوڑی جلدی ہوتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ تکبیرات کیا ہیں اور قربانی کی دعا، یہ تینوں ایک ساتھ بتا دیں۔ دیکھیے اس میں اطمینان اس لیے ہوتا ہے کہ ایک تو اس سے پہلے کچھ کھا پی چکے ہوتے ہیں۔ طریقہ یہی ہے کہ عید الفطر کی نماز کے لیے، یعنی میٹھی عید جسے ہم کہتے ہیں، رمضان کے بعد والی عید کے لیے تو قاعدہ یہ ہے کہ جب ہم عید کی نماز کے لیے جا رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ کھا پی کر جائیں، اور جب اس نماز کے لیے جاتے ہیں ہم تو اس کے لیے قاعدہ یہ ہے کہ کچھ کھائے پیے بغیر جائیے اور وہاں سے آنے کے بعد جلد سے جلد قربانی کیجیے اور اسی کے کلیجی وغیرہ جو کچھ آپ بنا سکیں اس کے گوشت سے کھانے پینے کا سلسلہ شروع کیجیے۔ تکبیرات کا آغاز کب سے ہوتا ہے مولانا صاحب؟ تکبیرات اگر تکبیرات تشریق کہیں جو نماز کے بعد ہوتی ہیں تو آج صبح سے وہ شروع ہو چکی ہیں ہمارے ہاں، 9 تاریخ کی فجر سے شروع ہوتی ہیں، سلام پھیرتے ہی اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، کم سے کم 1 مرتبہ سارے نمازی اس بات کو کہتے ہیں۔ جماعت سے نماز ہو رہی ہے تو وہاں سب لوگ کہیں گے، انفرادی طور پر کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو وہ کہے گا، خواتین اپنے گھروں میں نماز پڑھ رہی ہیں وہ کہیں گی، کوئی پردیس میں مسافر ہے تنہا نماز پڑھ رہا ہو یا جماعت سے، ہر ایک یہ کہے گا۔ یہ تکبیرات کم سے کم 1 مرتبہ کہنا ضروری ہے، 3 مرتبہ کہیں تو بہت اچھا ہے۔ جی، عید کی نماز کا مختصر طریقہ اگر ہم خواتین کے لیے جاننا چاہیں کہ وہ گھر پہ ادا کریں تو؟ دیکھیے عید کی نماز جو ہے جو عیدگاہ میں ہوتی ہے، اور اچھا یہی ہے کہ کوئی مسجد کتنی بڑی کیوں نہ ہو لیکن عیدگاہ میں نماز ادا کی جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبۃ اللہ کی مسجد جس کے بارے میں 1,00,000 ثواب بتایا گیا ہے، اور مسجد نبوی اس کے بھی بجائے آپ نے عیدگاہ میں جا کے نماز پڑھنا پسند کیا گیا۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ عیدگاہ میں جا کے نماز ادا کی جائے، ایک راستے سے جانا ہو دوسرے راستے سے آنا ہو، اور راستے میں بھی یہ تکبیرات کہتے ہوئے جائیں، یہ کہتے ہوئے آئیں۔ جتنی جلدی ہو قربانی جلدی کی جائے، اور قربانی سے پہلے اس کے لیے جانور کے لیے ہدایت ہے کہ اس کو کھلا پلا کے پانی وانی پلا کر کیا جائے، چھری تیز کی جائے۔ چھری تیز ہوتی ہے تو تکلیف، زندگی کے خاتمے کی تکلیف کم ہوتی ہے۔ آپ نے کبھی محسوس کیا ہوگا بلیڈ سے جب ہاتھ کٹ جاتا ہے تو کٹنے کے کچھ دیر بعد جب خون نکلتا ہے جب پتہ چلتا ہے کہ ہاتھ کٹ گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تیز کرنے کا جو حکم ہے، احد الشفرہ، چھرے کو تیز کر لیا کرو، وہ اس لیے ہے کہ اس سے جانور کو تکلیف کم ہوتی ہے، اور اس کے لیے بھی اچھا یہی ہوتا ہے۔ مسئلہ قدیم زمانے میں جب تک لائٹ کا اہتمام اتنا نہیں تھا تو فقہا یہ کہا کرتے تھے کہ دن میں قربانی ہونی چاہیے، جی، اس لیے کہ رات میں ہو سکتا ہے کچھ رگیں کٹیں کچھ نہ کٹیں، احتیاط نہ ہو، لیکن اب جب روشنی کا پورا انتظام ہے تو رات میں بھی قربانی کی جاتی ہے۔ بالکل، ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو لوگ قربان کر رہے ہوتے ہیں جانور کو، اس میں مرد حضرات زیادہ ہوتے ہیں، خواتین اور بچے شاید کمزور دل کی وجہ سے وہاں پر موجود نہیں ہوتے۔ کیا یہ ضروری ہے کہ اگر خواتین اپنی جانب سے قربانی پیش کر رہی ہیں تو وہ بھی وہاں موجود ہوں؟ دیکھیے اگر خواتین ہمت رکھتی ہیں تو نہ صرف یہ کہ موجود ہوں بلکہ اپنے ہاتھ سے قربانی کریں، لیکن ایسی خواتین کم ہوتی ہیں۔ زیادہ تر خواتین کو وہاں موجود رہنا بھی مشکل ہوتا ہے، وہ اندر دوسرے کمرے میں جا کے خاموش ہو کے بیٹھ جاتی ہیں۔ اور ایک بات کا دھیان رکھنا بہت ضروری ہے، اور یہ حادثے کبھی کبھی ہو چکے ہیں کہ بچوں کو
سامنے بٹھا کر اور ان کی موجودگی میں جو ذبح کیا جاتا ہے، تو کبھی کبھی بچے کھیل کھیل میں کہتے ہیں کہ تو بکرا بن جا اور میں ابو بن جاتا ہوں. اور ایسا ہوا ہے کبھی کبھی کہ ایک بچہ لیٹ گیا، اسے نہیں معلوم کہ یہ کیا ہوتا ہے، اور اس نے چھری لے کے اسے کاٹا اور وہ کٹ گیا اور پورا نہیں کٹا، اس لیے تڑپتا رہا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ احتیاط بہت ضروری ہے کہ اتنے معصوم بچوں کو جو اس دیکھ کے یا تو ڈر جائیں یا یہ کہ اس سے غلط سیکھ لے لیں، ایسے بچوں سے احتیاط کی جائے. لیکن جو بچے باشعور ہیں، سمجھدار ہیں، انہیں اس واقعے کی اہمیت کے بارے میں بتانا کتنا ضروری ہو جاتا ہے مولانا صاحب؟ جو باشعور ہیں، بڑے بچے ہیں، ان کے لیے اچھا یہ ہے کہ ان کو شامل رکھا جائے، ان کو بتایا جائے، ان کا حوصلہ بڑھے، ان کو شوق پیدا ہو. اور ایسا ہم نے دیکھا ہے، جو بچے بچپن سے دیکھتے ہوئے آتے ہیں وہ جب بڑے ہوتے ہیں تو بہت شوق سے بکرے خریدنا، لانا، ان کو کھلانا پلانا، ان کی مینگنیوں سے وہ گھن نہیں کرتے، اس کی بدبو سے پریشان نہیں ہوتے، ان کی صفائی شوق سے کرتے ہیں. اس لیے کہ وہ اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ ایک مقدس عمل ہے. اس جذبے کے بارے میں تاریخی پس منظر کو بتانا کتنا ضروری ہے مولانا یہ صاحب؟ بہت ضروری چیز ہے، اس لیے کہ جب تک یہ بات نہیں معلوم ہوگی، ایک جان کا قربان کرنا آسان نہیں ہے کسی آدمی کے لیے. پیسے بھی قربان ہو رہے ہیں، ایک جان کا خون بہہ رہا ہے، وہ تڑپ رہا ہے. یہ چیز ہم جو دیکھ رہے ہیں تو بچوں کو بتانا ضروری ہے، ورنہ کچھ لوگوں کو یہ جو چیزیں بتائی نہیں جاتی اور سلیقے سے ان کے ذہن نشین نہیں کرائی جاتی، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ الٹی سیدھی باتیں کہنے لگتے ہیں. اس طرح پیسے کو برباد کرنے سے کیا فائدہ؟ یہ کسی غریب کو دے دیا جائے، یہ دے دیا جائے. یہ گوشت بھی غریبوں کو نہیں دیا جائے گا. بالکل. اب اگر آپ نے اس کا ذکر کیا ہی ہے تو تھوڑا سا اس بارے میں بھی جان لیں مولانا صاحب، کس طرح اس گوشت کی تقسیم ہوتی ہے ناداروں اور غریبوں کے ساتھ، اپنے ان بھائی بہنوں کو جو گرچہ یعنی حلقہ اسلام میں نہیں ہے، غیر مسلم بھائی بہن ہیں، لیکن تالیف قلب کے لیے یا انہیں اس گوشت میں سے ہدیتاً کچھ دینا، کیا یہ اس کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ دیکھیے، شریعت کا حکم یہ ہے، لازمی حکم نہیں ہے، اولا اور بہتر کا درجہ یہ ہے کہ آپ نے جو قربانی کی ہے اس کے 3 حصے کیجئے. ایک حصہ غرباء و مساکین، محتاج لوگوں کو، پریشان لوگوں کو، جو بہت ناداری کی حالت میں ہیں، ان کو دیجئے. ایک حصہ اس میں سے اپنے دوست احباب، مسلمان ہوں غیر مسلم ہوں، خوشحال ہوں بدحال ہوں، کیسے بھی ہوں، ان کو دے سکتے ہیں، رشتہ داروں کو دے سکتے ہیں. اور ایک حصہ آپ اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے رکھ سکتے ہیں. یہ تو اعلیٰ درجہ ہے، یعنی اس کی اجازت ہے. لیکن کوئی آدمی اگر اتنی ہمت نہ کر سکے، خاندان اس کا بڑا ہے، زیادہ حالات اچھے نہیں تھے، ایک ہی بکرا کیا ہے، وہ اپنے خاندان میں ہی پورا ہو جائے گا، تو شریعت اس بات کو بھی گناہ نہیں کہتی. اتنا قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے، فَكُلُوا مِنْهَا، اس میں سے کھاؤ بھی، وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، اور کمزور بیچارے نادار قابل رحم لوگوں کو بھی کھلاؤ. بالکل. مسائل ابھی اور بھی ہیں، باتیں انشاءاللہ ضرور جاری رہیں گی، لیکن کالرز کو شامل کر رہے ہیں. پہلے پروین صاحبہ ہیں اور پھر تبسم صاحبہ. تبسم صاحبہ تھوڑا سا انتظار. آپ بتائیے پروین صاحبہ، سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پروین صاحبہ، سوال بتائیے. السلام علیکم. جی جی، آپ کا سلام پہنچ گیا، بات آگے بڑھائیے. سوال کیا ہے؟ جی، کہنا یہ تھا کہ آج 9ویں تاریخ کی روزہ کیا مطلب ہے، ذرا بتا دیں ان کو. بہن آپ کی بات ہم تک نہیں پہنچ رہی، ذرا بلند آواز میں سوال بتائیے اپنا. آج 9 تاریخ ہے، آج حج کا دن ہے. جی، تو ہم نے پوچھا کہ جیسے اس کا کتنا ثواب ہے، اس کے لیے تھوڑا سا بتا دیں. روزے کا. ٹھیک ہے. تبسم صاحبہ آپ بتائیے، سوال کیا ہے؟ السلام علیکم مولانا صاحب کو بھی. وعلیکم السلام. جی، مجھے لڑکی کے بارے میں بات کر دی. میرا لڑکا ہے بڑا، اب میں نے مدرسے میں چھوڑ رکھے تھے. جی، مدرسے میں پڑھے ہوئے ماشاء اللہ، میں نے 17-18 باروں کا حافظہ کر لیا، کوئی بات نہیں. پھر اس نے کہہ دیا کہ مجھ سے بالکل پڑھتا ہی نہیں. پھر پڑھنا بالکل پڑھنے سے بیٹھ گیا، اور اب ایسا ہو رہا بالکل نہیں. جی چلے سب بات آپ کی سمجھ میں آگے کہ پڑھنے میں دل نہیں لگ رہا اس کا. ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں ناظرین، بہت جلد حاضر ہوئے ہیں. ناظرین، وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. آئیے عرفہ کے روزے کے بارے میں پہلے جان لیتے ہیں. مولانا صاحب، اس کی کیا فضیلت ہے؟ دیکھیے، اس بارے میں چونکہ ہم جانتے تھے کہ اگر ہم نے 9 تاریخ کو بتایا اور 9 تاریخ کو ہی یہ ٹائم ہو رہا ہے تو روزہ رکھنے کا وقت تو گزر گیا، یعنی شروع کرنے کا. اس لیے اب سے پہلے ہم بتا چکے ہیں، انہوں نے شاید نہیں سنا ہوگا. اس تاریخ کے روزے کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 1 سال کے پچھلے اور 1 سال کے اگلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور یہ پورا عشرائی جو ہے 10 تاریخ کو تو چھوڑ دیا جائے گا،
पूरे 9 दिन के रोज़े रखने की फजीलत है। और बहुत सारे लोग इस बात का अहतमाम भी करते हैं कि पहली तारीख चाँद देखने के बाद से ही ये रोज़े रखे जाते हैं। कुरान मजीद में सूरतुल फज्र में इसकी फजीलत बयान की गई इन दिनों की। अल्लाह ताला फरमाता है वल फज्र व लयालिन आशरिन, फज्र के वक्त की कसम और 10 रातों की कसम। वो 10 रातें जो हैं तमाम मुफस्सिरीन और उलमा की नज़र में वो यही 10 दिन हैं जो ये चल रहे हैं। और ख़ास तौर पर ये रोज़ा सबसे ज़्यादा अहम जो है वो इन दिनों में ये रोज़ा होता है। जिन लोगों ने रात रोज़ा सहरी खाई होगी, रोज़ा रखा होगा तो बहुत अच्छा है। और अगर अब तक किसी ने कुछ खाया पिया ना हो और वो रोज़ा रखने की हिम्मत कर सकता हो तो बगैर सहरा हुए रोज़ा रखा जा सकता है। बिल्कुल मुराद साहब, इसकी बहुत फजीलत है। जैसे आपने बताया कि 1 साल गुज़िश्ता और 1 साल आइंदा दोनों के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। ये कितनी बड़ी नेकी है जो एक दिन में चंद घंटों में इंसान हासिल कर लेता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि दूसरे बहुत सारे नेक आमाल जो नफिल हैं वो कभी आप करते थे कभी छोड़ते थे, लेकिन जिन कामों को कभी नहीं छोड़ते थे उनसे एक रोज़ा भी है ये वाला। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। हैदर अली साहब से बात कर रहे हैं। जी हैदर भाई। वालेकुम सलाम। जी हैदर साहब, सवाल ये है कि कुर्बानी के गोश्त को गैर मुस्लिमों को दिया जा सकता है? इस पे आपसे पहले बात हुई है, मजीद वजाहत करते हैं मौलाना साहब। देखिए, गैर मुस्लिमों को भी दे सकते हैं, दौलतमंदों को भी दे सकते हैं, गरीबों को तो देना ही चाहिए, अपने रिश्तेदारों को भी दे सकते हैं, हर एक को दिया जा सकता है, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। जी, अब बहन ने दरियाफ्त किया कि लड़का जो है वो 17-18 साल की उम्र का है, उसने कुरान पाक भी हिफ्ज़ कर लिया है, लेकिन अब उसका दिल उचाट हो गया है। क्या वजह है मौलाना साहब? देखिए, 17-18 पारे करने के बाद ये हमारा भी तजर्बा है और बहुत सारे लोग इसका तजर्बा कर चुके हैं कि एक तबीयत में उकताहट पैदा होती है बच्चों के और वो तकरीबन आधे पे पहुँच के भागने लगते हैं। उस वक्त में इस बात को भी देखना होता है, कभी कभी नज़र लग जाती है और अल-ऐन हक़्क़ुन, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नज़र बरहक़ चीज़ है, वो लग जाती है। इसलिए उसको दूर करने के लिए सूरह फलक, सूरह नास, आयतुल कुर्सी, अलहम शरीफ पढ़कर पानी में दम करके उनको पिलाइए, प्यार से समझाइए, सख्ती न कीजिए। इस उम्र में बच्चों के साथ जो सख्ती की जाती है तो उसका असर खुदा न खास्ता गलत भी होता है। इसलिए प्यार से समझाइए। उस्ताद को भी मिलकर कहिए कि वो अगर कोई सख्ती कर रहे हैं तो वो नरमी से काम लें। कभी कभी जब याद नहीं होता तो उस्ताद को ये फ़ैसला करना मुश्किल होता है कि लापरवाही की वजह से याद नहीं हुआ या याददाश्त साथ नहीं दे रही है। जी, हसीना साहब फरमाइए, सवाल क्या है? हसीना साहब हमें सुन पा रही हैं? अगर हमारी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो सवाल बताइए। टीवी का वॉल्यूम थोड़ी देर के लिए म्यूट कर दीजिए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। माज़रत ख़्वाह है बहन। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खालिद भाई आप बताइए, सवाल क्या है? बहुत खुश है, मैं बहुत खुश है। मैं पहाड़ में रहती हूँ, मैं बहुत खुश हूँ। मैं बोल नहीं सकती हूँ आपसे बात कर कर। मैं पहाड़ में बहुत दूर रहती हूँ, चाइना बॉर्डर में। मैं कितना दिन से आपके राह नजर देख रही हूँ मौलाना साहब से बात करने के लिए, लेकिन मेरा फोन नहीं लगते हैं। बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश। मैं बहुत परेशान हुआ। मैं एक औरत हूँ। मेरा मौलाना साहब से एक ही गुजारिश है, मैं इतना खुश हूँ मौलाना साहब से बात करके, आपको बात करके। मैं राह नजर बहुत देखती हूँ, मैं इतना दूर है, फोन कॉल नहीं रखते। आज अल्लाह के पास से कॉल लगे। बिल्कुल इसी को कहते हैं कि राब्ता वो होता है जो खुदा जोड़ता है। हमारा राब्ता आपसे मुनक़ता होने जा रहा था, लेकिन अल्लाह ताला को मंजूर था कि आपकी बातें हम तक पहुंच जाएं। ये बताइए कि कोई मसला है, कोई सवाल भी है, कुछ जानना चाह रही हैं? गुजर गया मेरा सवाल भी गुजर गया। मैं यही है। मेरा 2 बेटा है, लेकिन मेरे को दुआ कर दीजिए। मैं हमेशा बीमार रहती हूँ, लेकिन मैं सब क्या अच्छा ही करती हूँ, लेकिन मेरा शौहर भी 2008 में गुजर गया। बहन अल्लाह ताला आपकी परेशानियां दूर करे। खालिद भाई आपसे आपका सवाल जान लेते हैं। थोड़ा सा इंतजार हसीना साहिबा, इंशाल्लाह जब रहनुमाई मिलेगी और भरपूर रहनुमाई मिलेगी, थोड़ा सा सब्र। जी खालिद भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी खालिद भाई। जी मेरा सवाल नहीं है, गुजारिश है। मैंने पहले 3-4 दिन पहले भी आपको फोन लगाया था। कुर्बानी का गोश्त जो आम आदमी अच्छे लोग बांटते हैं, इनसे दरियाफ्त कीजिएगा कि जो भी आप गरीब गुरबाओं को बांटते हैं, हाँ हाँ जी जी, वो हिसाब से दीजिएगा। जैसे कि चर्बी वगैरह यही जो बांटते हैं, इसके लिए थोड़ा सा ताकीर कर दीजिएगा कि
अच्छा सा दे। और दूसरा सवाल मेरा ये है, सवाल नहीं है, तजवीज़ है, मशवरा है। मौलाना साहब से मैं दिल्ली आता ही रहता हूँ, मौलाना साहब से मेरे को मुसाफा करना है, तो कुछ ठीक है, अल्लाह ताला आपकी ये ख्वाहिश भी पूरी करे। लेकिन उन्होंने जो मशवरा, तजवीज़ जो कुछ भी दी है मौलाना साहब, बहुत अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि अगर किसी को दो तो चीज़ अच्छी दो, दूसरे के लिए वही पसंद करो जो अपने लिए करते हो। अब आप क्या फरमाएंगे? ये बिल्कुल ठीक है, और ये बात इनकी हमारे पहुंचाने से पहले पहुंच गई। जहाँ जहाँ तक हमारी आवाज़ पहुंचती है वहाँ इनकी भी पहुंच गई, और लोगों को ये मशवरा पहुंच गया कि लोगों को जो गोश्त देते हैं तो ये न कीजिए कि पूरे गोश्त में से अच्छी अच्छी बोटियाँ हमने निकाल ली, और चर्बी और छिचड़े और हड्डियाँ वो निकाल के एक तरफ रख दी और थैलियों में भर भर के वो तकसीम कर दिया। ये तरीक़ा अच्छा नहीं है। जो चीज़ हम खा रहे हैं वही चीज़ दूसरों को भी खिलाएं। ये अल्लाह ताला ने ईमान की सिफत बताई है कि मोमिन उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता हत्ता युहिब्ब लि अख़ीहि मा युहिब्बु लि नफ़्सिही, जब तक कि वो दूसरों के लिए वो पसंद ना करे जो अपने लिए पसंद करता है। हम अपने लिए खींचड़े, हड्डियाँ, कमज़ोर गोश्त, चर्बी पसंद नहीं करते, तो दूसरों को वो क्यों दे रहे हैं? तो आज का दिन तो अल्लाह ताला ने हमने ये बकरा अल्लाह को दे दिया था, ये जानवर हमने अल्लाह को दे दिया था, अल्लाह ताला हमें दिया है। अब ये तोहफ़ा जो है हम सब बंदों के लिए है। हम खुद वो खा लें और दूसरों को महरूम करें या नाक़िस चीज़ दें, ये हमारे अज्र को कम कर देगा। एक छोटा सा सवाल, जब हम तकसीम कर रहे हैं तो बराबर बराबर हर शय तकसीम होनी चाहिए? जैसे अगर गोश्त है उसके 3 हिस्से किए, इसी तरह फिर उसमें जो चर्बी या दीगर चीज़ें होती हैं, या जिसे हम कह सकते हैं कलेजी और गुर्दा वगैरह जो कुछ भी है, इन तमाम चीज़ों के भी बराबर बराबर 3 हिस्से होने हैं, या पूरे सालिम गोश्त के 3 हिस्से वज़न के हिसाब से? पूरे गोश्त के 3 हिस्से करने हैं, उसमें से कौन सा हिस्सा आप किसको देना चाहते हैं उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इतना ज़रूर है कि कोई नाक़िस चीज़ देने का जज्बा नहीं होना चाहिए। कुछ लोग जो हैं चर्बी पसंद करते हैं, वो उसे पिघला के और उसको अलग से घी के तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो ठीक है, उनको वो दे दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। शेख रईस साहब बताएं भाई, सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है कि क्या जो मक्के में तमाम फिरके के लोग जमा होते हैं जी, आलम इस्लाम के तमाम, जी अस्सलाम वालेकुम आप दोनों को पहले तो। हाँ, वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, तमाम लोग वहाँ जमा होते हैं बिला किसी तफरीक़े, मजहब व मिल्लत। यहाँ तक बात समझ में आई, आगे बताइए। आगे ये है कि बाजी क्या जो दुनिया में जो सब जो अफरा तफरी मची है, हाँ, वो सब खत्म नहीं हो सकती क्या? उसके लिए कौन सी दुआ है? अच्छा सवाल है भाई, और अच्छा जज्बा है। थोड़ा सा इंतज़ार। आलमगीर भाई आप बताइए, सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब को भी सलाम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि। हम ये कह रहे थे हजरत, हम जिला बिजनौर नगीना से बोल रहे हैं जी। हाँ हाँ, हमारी मैडम की तबीयत खराब, कभी उनके रीढ़ की हड्डी में दर्द रहता, कभी गर्दन की में, और दुनिया भर की परेशानी रहती है। अच्छा अल्लाह का शुक्र है हम गवर्नमेंट जॉब में, और एक हमारे लड़का है, दोनों लड़के उनकी भी तबीयत खराब रहती है, कभी कभी कुछ भी हो जाता है, और लड़की है, एक लड़की, 2 लड़के हैं, अल्लाह का शुक्र है। मैं अब मेरे भी मामला ऐसे रहते हैं, कुछ अल्लाह ताला से बददुआ भी करते रहते हैं, लेकिन आप कुछ अपने हिसाब से ऐसे बता दीजिएगा जिसमें हम कुछ इंशाअल्लाह दुआ भी ज़रूर बताएंगे। और प्रोग्राम के आखिर में जो इज्तिमाई तौर पर दुआ होती है आलमगीर भाई, आप उसमें ज़रूर शामिल रहिएगा। यहाँ एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं नाज़रीन, बहुत जल्द हाज़िर हुए। नाज़रीन वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तक़बाल है। मौलाना साहब कई सवालात हैं, लेकिन हसीना साहिबा का सवाल हम पहले ले रहे हैं। बहुत रो कर उन्होंने अपनी खुशी भी जाहिर की और अपना दुख भी। देखिए, आपको खुशी है तो हमें भी इस बात की खुशी है कि एक चाहने वाली खातून, हमारी बहन, इस प्रोग्राम को बहुत ध्यान से देखती हैं, पाबंदी से देखती हैं, और बार बार कोशिश की, आज उनको कामयाबी मिली है। अल्लाह ताला उनके आवाज़ के रंजो गम को हमने पूरी तरह महसूस किया। हम दिल की गहराइयों से उनके लिए दुआ करते हैं, और ऐसी तमाम बहनों के लिए, तमाम भाइयों के लिए जो किसी भी मामले में परेशान हैं, हम सब के लिए दिल से दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियां दूर फरमाए आज के मुबारक दिन में। और जबकि काबतुल्लाह के पड़ोस में लाखों लोग अपने अपने दुख दर्द को अल्लाह ताला के सामने बयान कर रहे हैं, हम भी अपने और अपने दोस्त अहबाब, अपने बहनों भाइयों के सब के दुख दर्द को पेश करते हैं, दुआ करते हैं। और आखिर में जो दुआ होगी उसमें भी आप लोग शरीक रहिएगा और आमीन कहिएगा। आमीन कहने का मतलब ये होता है कि परवरदिगार ऐसा ही हो, मैं भी यही कह रहा हूँ जो हमारे ये भाई बोल रहा है। इस तरह से हमारी दुआ लाखों की दुआ बन जाती है।
मौलाना साहब इनके लिए कोई छोटी सी दुआ बता दें कि अल्लाह इनकी परेशानियाँ दूर कर दे। देखिए, अगर ये याद लिख सकें, याद कर सकें, तो एक बहुत जामे लफ्ज़ है, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में अपनी फरियाद, अपनी दुहाई है कि परवरदिगार, तू ज़िंदा है, तू हर चीज़ को देखने वाला है, मैं तेरे साथ तेरे सामने अपनी दुहाई पेश करती हूँ, अपना दुख दर्द बयान करती हूँ। ये एक बहुत जामे दुआ है, जामे लफ्ज़ है, अल्लाह ताला के मुबारक नाम है। ये पढ़ा कीजिए फजर की नमाज़ के बाद, ईशा की नमाज़ के बाद, चलते फिरते ये पढ़िए, इंशाअल्लाह ताला सारे हालात बेहतर हो जाएंगे। आलमगीर साहब की अहलिया के लिए कोई दुआ, बीमार रहती हैं? देखिए, आप बता रहे हैं बहुत सारी परेशानियां हैं, गवर्नमेंट की जॉब है, ये तो अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए एक तो आप कई मरतबा सदका कीजिए, जितना आपकी ज़्यादा गुंजाइश हो। एक सदका जो हम बताया करते हैं 360 वाला, 5 मरतबा अलग अलग लोगों को और बहुत गरीब परेशान आदमियों की मदद कीजिए। इंशाअल्लाह ताला तजर्बा यह है कि उससे बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। उसके अलावा नमाज हाजत, नमाज तौबा पढ़िए, अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह ही के हाथ में है सब कुछ। जी, हारून साहब से बात कर लेते हैं। जी हारून भाई, हारून भाई मैं सुन पा रहे हैं? हारून साहब, हमारी आवाज़ पहुंच रही है? ऐसा करते हैं कि कुछ और सवालात शामिल कर लेते हैं। अब एक बहुत अहम सवाल खालिद साहब का भी, उनको आपसे मुसाफिर का शौक़ है मौलाना साहब, इनका शौक़ किस तरह पूरा हो? देखिए, आपने शौक़ किया और हमारा आपका रिश्ता सिवाय अल्लाह के और दीनी बातों के और कोई रिश्ता तो है नहीं, इसलिए ये चाहत भी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के यहाँ मकबूल है। जब कभी अल्लाह को मंजूर होगा वो हो जाएगा, वरना आपका ये शौक़ इंशाअल्लाह ताला आपके लिए अच्छी बात है, आपके लिए मकबूल है, अल्लाह ने चाहा तो। जी, मौलाना साहब, शेख रईस साहब ने बहुत अच्छी बात कही है कि जिस तरह हम देखते हैं कि बैतुल्लाह में या खाने काबा में, मक्का मुकर्रमा में लाखों की तादाद में लोग जो है वो हज्जाज कराम पहुँचते हैं। अलग अलग मज़हब, अलग अलग फ़िरक़ों के मसलक के मानने वाले, मज़हब एक है, मसलक जुदागाना कभी कभी होते हैं, लेकिन वहाँ उसके दरबार में पहुँचे तो सभी एक हुए। ये जो इत्तेहाद है, ये एकजहती है, ये हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में क्यों नहीं नज़र आती? ये जज्बा बहुत अच्छा है और हर एक का जज्बा है, लेकिन मुश्किल ये होती है कि हम जज्बात पेश तो करते हैं, लेकिन जज्बात पर अपने आप को काबू नहीं कर पाते। यही वजह है कि हर आदमी, सेहत सबको अच्छी लगती है, लेकिन सेहतमंद सब नहीं है। उसकी वजह यह है कि सेहत के लिए जो रियायतें ज़रूरी हैं वो नहीं कर पाते हम। इसी तरीके से इत्तेहाद बहुत अच्छी चीज़ है, और इत्तेहाद की सबसे पहली शर्त यह है कि हम अपनी बात पे अड़ना छोड़ दें तो सारे सिलसिले ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन हर आदमी ये चाहता है कि दूसरा मेरी बात मान ले, वो चाहता है ये मेरी बात मान ले, इसलिए कोई किसी की नहीं मानता। अगर हम अपने बात पर अड़ना छोड़ दें, जो हमें ठीक लग रहा है वो करते रहें, दूसरा जो समझ रहा है वो कर रहा है, झगड़े ख़त्म हो जाए। दीन में तो अल्लाह ताला ने बहुत आसानियाँ रखी थी मौलाना साहब, ये जो भी उलझाव है, युस्रुन, अल्लाह ताला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दीन आसान है। एक कॉलर हमारे साथ हैं, अपना नाम बताइए। खुर्शीदा साहिबा, हमें सुन पा रही हैं? जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, मेरा सवाल है कि जैसे रात में नमाज ऐसा की न पढ़ पाए तो जैसे उठ के पढ़ लें, नमाज माना जाएगा? जी, कब तक वक्त रहता है मौलाना साहब? जी जी, आज ख्वाब में देखा कि शादी ब्याह का माहौल है और बिरयानी खा रहे, उसमें गोश्त था पका हुआ। ठीक है बिरयानी। जी मौलाना साहब, ये ख्वाब मुबारक है, अल्लाह ताला आपको मज़ीद नेमतें अता फरमाए। ये ख्वाब बशारत है, आपको नेमतें मिलेंगी। और जो बात आपने पूछी, सही बात यह है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात फरमाई है, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिन नौम क़ब्लहा वल हदीस बादहा। इशा की नमाज़ पढ़ने से पहले सोने को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, और इशा की नमाज़ के बाद बातचीत में वक्त ज़ाया करने को भी मना फरमाया है। इसलिए बेहतर यही है कि पहले पढ़ लीजिए, लेकिन किसी वजह से आप अगर सो गई हैं तो सुबह सादिक से पहले पहले नमाज पूरी तरह से हो जानी चाहिए। क़ज़ा नहीं होती है, लेकिन ख़तरे में पड़ जाती है। और अगर फजर के बाद आँख खुली, मेरा मतलब है फजर की अजान होने के बाद आँख खुली, तो नमाज क़ज़ा हो गई, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगिए जी जी, और उसको पहले इशा पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद फजर पढ़ लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। सईद भाई फरमाइए, सवाल क्या है? सईद भाई सुन पा रहे हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं ये पूछना चाह रहा था। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं पूछना चाह रहा था जैसे भैंस में 7 हिस्से होते हैं जी,
तो एक हिस्से का एक कुर्बानी लिखी जाती है, 7 दफा करने में एक कुर्बानी लिखी जाती है। जी ऐसा एक हिस्सा जो है एक कुर्बानी है, एक आदमी के ऊपर कुर्बानी वाजिब हुई, उसने 7 में से एक हिस्सा ले लिया, उसकी कुर्बानी अदा हो जाएगी। जी सालार भाई फरमाइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी सवाल ये है कि कल ईद उल अज़हा का त्यौहार होते हैं शुरू हो जाएगा, ये टाइम पे कुर्बानियाँ होना शुरू हो जाएंगी इंशाअल्लाह। हमारे यहाँ कल शाम के टाइम बुजुर्ग लोगों को, जो अपने से बुजुर्ग लोग इस दुनिया में नहीं रहे, उनके इसाले सवाब के लिए हम फातिहा दिलाते हैं शाम के टाइम, क्या वो सही है? ठीक है, मौलाना साहब ज़रूर बताएंगे, लेकिन यहाँ एक और छोटा सा वक्फा दरकार है नाज़रीन, बहुत जल्द हासिल है। नाज़रीन वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आइए सालार भाई का सवाल और मौलाना साहब की रहनुमाई। जी मौलाना साहब, क्या पूछा था उन्होंने? उन्होंने कहा था कि अगर बुजुर्गान दीन के लिए इसाले सवाब करना चाहें तो। देखिए, इसाले सवाब के लिए कोई सा भी दिन रखा जा सकता है, उसमें ईद का हो कुछ और हो, इसाले सवाब अच्छी चीज़ है, उसमें कोई पूछने की बात ही नहीं है, बिल्कुल वाज़ेह बात है, कोई परेशानी नहीं है। जी मौलाना साहब, जैसे कि बहुत से लोग होते हैं जो माशाल्लाह एक से ज़्यादा कुर्बानियाँ पेश करते हैं अल्लाह के हुजूर, कहीं दिल में ये ख्याल आए कि मैं पहले दिन ही अपनी कुर्बानी पेश कर दूं ताकि उसका सवाब ज़्यादा हो। अब ऐसे में हम देखते हैं कि इस्लाम कदम कदम पर तहम्मुल, बर्दाश्त, एक नज़्म व नस्क बहुत ज़रूरी है हर चीज़ में। तो यहाँ पर वो उस जज्बे के लिए, अब जैसे एक घर में 3-4 भाई हैं, जॉइंट फैमिली है, तो हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सवाब हासिल करूँ, ऐसे में क्या करें? उसमें आम तौर पर ये करते हैं लोग कि कुछ तकसीम कर लेते हैं, 1-2 बकरे पहले दिन कर लिए, 1-2 दूसरे दिन कर लिए। ये कि पहले दिन करके और उसमें खाने में पीने में तकसीम करने में जो वक्त लग रहा है वो करते हैं, और तीसरे दिन के लिए छोड़ देते हैं। तो आपस में तय कर लेने से ही फ़ायदा होगा, वरना उसमें परेशानी यह होगी, हर आदमी अगर इस बात की कोशिश करेगा कि सबसे आला मकाम में हासिल कर लूँ, तो उसमें दुश्वारी काम करने के लिहाज से भी हो जाएगी। काटने वाले इतने बार बार नहीं मिलेंगे, उसमें भी दुश्वारी होती है। यही वजह है कि ख़ास बकरीद के दिन जो काटने वाले लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा मसरूफियत होती है। जी शमीम साहबा से बात करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। जी बहन बताइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम शरीफ साहब। वालेकुम अस्सलाम। और मौलाना साहब को भी मेरा बहुत बहुत सलाम। वालेकुम और सलाम। मुझे आज बेइंतहा खुशी हो रही है, मैं बहुत दिन से आपका कॉल ट्राई कर रही हूँ मगर मिल नहीं रही, और आज आप जान नहीं सकते कि मुझे ईद का तोहफा मिल गया आप लोगों से बात करके। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। ईद की बहुत बहुत मुबारक। आप सबको भी। और मौलाना साहब, मुझे आपसे ये सवाल करना था कि इन दिनों में ज्यादा से ज्यादा क्या चीज पड़ी जाए जो हमें ज्यादा से ज्यादा सवाब मिले? और एक सवाल और था, मेरे पास 4 बेटियां थी और मेरी सास ने मुझे घर से निकाल दिया, तो मैं ये चाहती हूँ, वो हमेशा मुझसे नाराज ही रहती हैं और मैं तो खैर अलग रहती हूँ, मगर ऐसी दुआ बताइए कि जो वो खुश हो जाएं और मैं उनके लिए पढ़ाई करूँ और वो मुझे अपने पास बुला लें। अच्छा सवाल है, गर्चे के दिल दुखी कर गया। शहर बानो साहबा का सवाल ले रहे हैं। जी बताइए बहन, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। मेरा सवाल ये है, एक जानवर लिया है मेरे ससुरे ने, तो उसमें कुर्बानी के साथ हिस्से होते, तो उसमें अकीका भी कर सकते, अकीके के भी 2 हिस्से ले सकते। जी मौलाना साहब, क्या किया जाए? जी ले सकते हैं। अब बहन का जो सवाल है कि इन 3 दिनों में जो अय्याम तशरीक़ हैं, इनमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या दुआ पढ़ी जाए जिसका कि अज्र सवाब हो? देखिए, ये जो तकबीरात तशरीक़ हैं, ये भी इस मौके का ख़ास ज़िक्र है। उसके अलावा अल्लाह की तारीफ़ जिन अल्फाज में होती है वो ज़्यादा बेहतर हैं। सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये हैं, और सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिज़ा नफ्सिही, इस तरह के जितने अल्फाज हैं जो हम्द व सना है, जिसमें तस्बीह है, वो ज़्यादा बेहतर हैं। और ये जो कल से दिन शुरू हो रहे हैं, इनमें कुर्बानी सबसे बेहतर है। बिल्कुल मां साहब। इनका दूसरा सवाल है कि बेटी पैदा करने की सज़ा ये मिली कि सास ने घर से निकाल दिया, फिर भी इनकी आला ज़रफ़ी देखिए कि ये चाहती हैं उनकी खुशनुदी, उनकी रज़ा हासिल करना, कोई दुआ बता दीजिए। देखिए, दुनिया में जिसका कोई नहीं होता और रब्बुल आलमीन उसका मददगार होता है। आप किसी के लिए बद्दुआ तो न कीजिए, लेकिन इन दिनों में ख़ास तौर पर अल्लाह ताला से दुआ कीजिए अपने हालात के बेहतर होने की
اور اپنی زندگی پرسکون گزرنے کے لیے، اور ساس کے ساتھ ہی آپ رہنا چاہتی ہیں تو اس کے لیے بھی دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دل میں گنجائش پیدا کرے۔ بیٹی ہونا یا بیٹا ہونا، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء ذکور اور یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما۔ پروردگار جسے چاہتا ہے بیٹی دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹا دیتا ہے، جسے چاہتا ہے دونوں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بالکل محروم کر دیتا ہے، اس کی مرضی ہے۔ اس میں کسی جننے والی عورت کا قصور نہیں ہے، نہ کسی مرد کا قصور ہے، رب العالمین کا فیصلہ ہے۔ جو وہ چاہتا ہے اس پہ ہمیں راضی رہنا چاہیے۔ ایمان کا تقاضا یہی ہے، انسانیت شرافت کا تقاضا بھی یہی ہے۔ بالکل ماں صاحب صحیح فرمایا۔ امید ہے کہ بہن بھرپور جواب آپ تک پہنچا۔ اب وقت ہو رہا ہے دعا کا۔ آئیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے دستے سوال کو، اپنے دستے طلب کو دراز کرتے ہیں۔ مولانا صاحب سے دعا کی گزارش، آپ سے آمین کہنے کی التجا۔ آئیے آغاز کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ آمین۔ اللہم انا نسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی۔ اللہم انا نسألک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طیبا وشفاء من کل داء۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ الہ العالمین، ہم سب کے اوپر اپنی رحمتیں و برکتیں نازل فرما۔ پروردگار، تیرے مبارک مقام پر، تیرے کعبۃ اللہ کے پڑوس میں ایک ہجوم جمع ہے، تیرے طالبان کا ایک مجمع ہے، اور تیرے سامنے وہ اپنی حاجتیں رکھ رہے ہیں، تجھ سے دعائیں کر رہے ہیں، تیرے سامنے التجائیں کر رہے ہیں۔ پروردگار، ان کی دعاؤں کے ساتھ ہماری دعائیں بھی قبول فرما لے۔ جتنے بھائی بہن اپنی پریشانیاں اس پروگرام میں بیان کرتے ہیں، پروردگار ان کے دلوں کو، زخموں کو تو خوب جانتا ہے، ان کی پریشانیوں کو تو جانتا ہے، اور تیرے علاوہ کوئی ان کی پریشانیوں کا حل نہیں کر سکتا۔ ان کے زخموں پر تیرے علاوہ ان کے زخموں پر کوئی مرہم نہیں رکھ سکتا۔ پروردگار، ان کے زخموں کو مندمل کر دے، ان کو سکون عطا فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما دے، ان کو راحتیں نصیب فرما۔ جن کے بچے پڑھنے میں ناکام ہو رہے ہیں ان کو کامیابی عطا فرما، جو گھروں میں سکون نہیں ہے ان کو سکون عطا فرما، جو کاروبار سے پریشان ہیں ان کو کاروبار نصیب فرما۔ پروردگار، کسی اور کی کوئی مصیبت ہے پروردگار تو سب کے حال کو جانتا ہے، کسی کا بیان کرنے کی تیرے سامنے ضرورت نہیں ہے۔ ہم اجمالی طور پر سب کے لیے تجھ سے دعا کرتے ہیں، سب کی مشکلیں آسان فرما دے، سب کی پریشانیاں دور فرما دے۔ اس بقرعید کے موقع پر سب کو آسانیوں سے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرما، سب کو اپنی ذمہ داریاں صحیح طور پر انجام دینے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار، اس معاملے میں جو تیرا طریقہ ہے اور جو تیرے حبیب کی سنت ہے اس پر عمل پیرا ہونے کی اور سب کو ان کا حصہ پہنچانے کی توفیق نصیب فرما۔ اے پروردگار، ہمیں گوشت کی تقسیم کے سلسلے میں اور کھلانے کے سلسلے میں، پلانے کے سلسلے میں پروردگار وسعت ظرفی نصیب فرما، ہر طرح کی خیر و خوبی، عافیت و سلامتی نصیب فرما، پورے عالم اسلام کی اور اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرما، ہمارے ملک میں بھی امن و امان قائم فرما، عافیت و سلامتی نصیب فرما، دکھ بیماریوں سے ہمیں نجات دے۔ پروردگار، آپس کے انتشار و افتراق سے ہماری حفاظت فرما، آپس میں میل محبت اپنائیت ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرما، اپنی ذمہ داریوں کو صحیح طور پر انجام دینے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ تعالیٰ ان تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا کرے۔ مولانا صاحب، جو آپ کے لبوں سے ادا ہوئیں، اور ان تمام دعاؤں کو بھی جو بہت سارے ناظرین کے سینوں میں دبی ہیں، جو ابھی لبوں پر نہیں آ سکی ہیں لیکن اللہ تعالیٰ انہیں جانتا ہے، دل کا حال اللہ سے جو ہے وہ چھپا ہوا نہیں ہے، وہ تمام دعائیں جو آپ لوگوں کے سینوں میں ہیں، جو آپ کے لبوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جو ہے وہ شرف قبولیت عطا کرے، اور ان تمام دعاؤں کو بھی جو آج یہاں اس مجلس میں مولانا صاحب کے ذریعے اللہ کی بارگاہ میں پیش کی گئی، اللہ تعالیٰ انہیں بھی شرف قبولیت عطا کرے۔ تو ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو تو ہم یہیں پر ختم کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک بار پھر اپنے تمام ناظرین کو جو ہندوستان میں رہتے ہیں اور کل یہاں عید الاضحیٰ کے موقع پر اپنی اپنی قربانیاں پیش کریں گے، عید قرباں کی مبارکباد پیش کرتے ہیں مولانا صاحب کی طرف سے، اپنی میزبان کی طرف سے، پروگرام راہ نجات کی پوری ٹیم کی طرف سے اور زی سلام کی طرف سے ایک بار پھر آپ سب کو عید الاضحیٰ کی پرخلوص مبارکباد۔ ہم اجازت طلب کرتے ہیں مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، لیکن بلا توقف 25 اہم خبروں کا سلسلہ جاری ہے، تو زی سلام دیکھتے رہیں
हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।